बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आज 9 मई के केस के हवाले से एक बड़ी खबर यह है कि अभी ये मामलात आज शुरू हुए हैं और यूं लगता है कि वो पहिया उल्टा घूमता हुआ नजर आ रहा है। कैसे? इमरान खान के 9 मई के 8 केसेस थे जो लाहौर हाई कोर्ट में गए और वहां पे उन्होंने कहा ये कि भाई देखें, जमानत चाहिए। वो लोअर कोर्ट के फैसले के खिलाफ गए, लेकिन लाहौर हाई कोर्ट ने जो इमरान खान के बारे में ऑब्जर्वेशंस दी और जो कुछ लिखा, वो उस दिन भी कोर्ट रिपोर्टर सवाल उठा रहे थे कि आपके पास जमानत का केस था, आपने जमानत देनी थी या जमानत नहीं देनी थी। लेकिन जो आपने जो चीजें डिस्कस की हैं ये समझ में नहीं आती। आज आप जानते हैं कि ये मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने गया और जहां पे जस्टिस याया अफरीदी की सरबराही में आज 3 रुकनी बेंच ने इमरान खान के केसेस को टेकअप किया और वहां पर जो जस्टिस याया अफरीदी ने जुमले कहे हैं मैं आपके सामने रख देता हूं और आपको अंदाजा होगा कि 9 मई के केसेस कैसे हैं, 9 मई के फैसले कैसे हैं और उन फैसलों के अंदर कमजोरियां या लकूनास क्या हैं और क्या वो आला अदालतों के अंदर केसेस टिक पाएंगे। मिसाल के तौर के ऊपर आज जस्टिस याया अफरीदी ने कहा कि लाहौर हाई कोर्ट ने इमरान खान की 9 मई के मुकदमात में जमानतें देते हुए हतमी फैसला कैसे दे दिया। लाहौर हाई कोर्ट कैसे कह सकती है जमानत के केस में कि इमरान खान ने साजिश रचाई है और इमरान खान मरकजी किरदार है और जो प्रोसिक्यूशन कह रही है उस बात को मान लिया जाए। और फिर अदालत ने आज इस हवाले से वहां पर यह पूछा कि आप इस बात के ऊपर वो हैरान भी थे और उन्होंने कहा कि जस्टिस शहबाज रिजवी हैं और जस्टिस तारिक महमूद बाजवा ने हतमी ऑब्जर्वेशंस कैसे दे दी। और फिर उन्होंने कहा कि इस हवाले से उनका कि इस सिलसिले में जो मेरिट्स हैं उस पर कैसे बात की गई है। तो उन्होंने कहा, चीफ जस्टिस ने कहा आज नोटिस जारी कर देते हैं कि मसला यह है कि लाहौर हाई कोर्ट ने जमानत के फैसले में केस के मेरिट्स को डिस्कस किया है। लाहौर हाई कोर्ट ने जमानत केस के फैसले में हतमी राय दे दी है। आप बताएं, जमानत के फैसले में अदालत ऐसी फाइंडिंग दे सकती है? हम दोनों फ्रीकैन को केस के मेरिट्स पर दलाइल नहीं देंगे। केस के जेर इल्तवा होने की वजह से केस पे मेरिट्स पर बात नहीं हो सकती। आप तैयारी करके इस कानूनी नुक्ते पर दलाइल दें कि जमानत के फैसले में कैसे मेरिट्स पर हतमी राय दी जा सकती है और हम केस की समाअत जो है वो 19 अगस्त तक मुलतवी कर देते हैं। ये पंजाब हुकूमत के जो खुसूसी प्रोसिक्यूटर हैं जुल्फिकार नकवी, उन्होंने कहा और उनसे अदालत ने कहा को, हालांकि वो कह रहे थे कि हमने इस सिलसिले में जो है हमें नोटिस नहीं मिला था। अब सवाल ये पैदा होता है, जब ये सब कुछ हो रहा है तो जस्टिस याया अफरीदी क्या करेंगे कि क्या वो नोटिस जारी करके जो जवाब मांग रहे हैं तो क्या वो जमानत इमरान खान की मंजूर करेंगे, या जो जस्टिस याया अफरीदी का एक पुराना पैटर्न है और वो पैटर्न ये है कि वो रिमांड बैक करेंगे, यानी एक जज या एक अदालत या कोई भी, मैं उसको निकाल देते हैं, यानी एक अथॉरिटी जो है जिसने ऑलरेडी एक ऐसा फैसला गलत किया या वो फैसला उस तरह से नहीं बनता था जो जिसकी बुनियाद के ऊपर वो आप पे आए, तो याया अफरीदी साहब का मॉडल ये है कि वापस उसी के पास भेजा जाए और वो फिर तय करे कि नहीं मैंने पहले वो किया तो वो उसके ऊपर डट जाएगा। इस दौरान लेट्स सपोज कि वो दोबारा वही फैसला करेगा तो वो आपके पास आएगा। तो वक्त किसका जाया हुआ? वक्त उस बेचारे का जाया हुआ जिसको जमानत मिल रही है, जिसको आपने गिरफ्तार किया हुआ है। तो मेरे ख्याल से ये अब याया अफरीदी साहब का इम्तिहान है। देखें, किसी ने कहा कि इस वक्त इस पूरा जो चक्कर 9 मई वाला चल रहा है ना, उसमें इमरान खान और पीटीआई जो है वो ट्रायल के ऊपर नहीं है। बुनियादी तौर पे पाकिस्तान के जो जजेस हैं और पाकिस्तान की जो अदालतें हैं वो ट्रायल के ऊपर है कि क्या आप इंसाफ कर सकते हैं, क्या आप वाकईतन कानून और आइन के मुताबिक फैसले कर सकते हैं, या फिर आपने वही फैसले करने हैं जो सिस्टम चाहता है। तो आप जरूर करें, आपको कोई रोक नहीं सकता, वो आपकी सवाबदीद है, लेकिन उससे आपको कोई कामयाबी जो है वो हासिल होती हुई दिखाई नहीं दे रही। दूसरा इंपॉर्टेंट मैटर ये है कि आप जानते हैं कि अली अमीन गंडापुर ने एक दरखास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दी थी जिसमें इमरान खान के तिबी मुआयने के हवाले से बातचीत की थी, लेकिन आज अचानक से एक नकलो हरकत होती है और खबर आती है कि इमरान खान के तिबी मुआयने को लेकर पिम्स अस्पताल के जो 4 डॉक्टर्स हैं उनकी टीम अडियाला जेल पहुंच गई है। हुआ इस तरीके से कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कौमी असम्बली के इजलास से वॉकआउट किया। ना सिर्फ वॉकआउट किया बल्कि कौमी असम्बली के बाहर उन्होंने एहतजाज भी किया और वहां पे जो शाहिद खटक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकने असम्बली हैं, उन्होंने कहा कि इमरान खान की सेहत के हवाले से हमारी पार्टी को तशवीश है और हमारा मुतालबा यह है
کہ شوکت خانم اسپتال کے جو ڈاکٹرز ہیں ان کو عمران خان کا چیک اپ کرنے کی اجازت دی جائے، لیکن ان کو اجازت کیا دینی تھی؟ اب یہ اچانک خبر آئی کہ بھائی یہ پیمز اسپتال کے جو 4 رکنی ٹیم ہے وہ اڈیالہ جیل پہنچی ہے، تو تحریک انصاف کل سے عمران خان کی صحت کو لے کر بات کر رہی تھی، تو وہ اڈیالہ جیل کیوں پہنچی؟ جب ہم نے اس کی معلومات لیں تو یہ پتا چلا کہ جو اڈیالہ جیل کے سپرڈنٹ ہیں انہوں نے پیمز اسپتال کی انتظامیہ کو ایک ایمرجنسی خط لکھا ہے، اور اس ایمرجنسی خط کے اندر کہا گیا ہے کہ انہوں نے عمران خان کا طبی معائنہ کرانا ہے، اور عمران خان کو کانوں میں اور ان کے دانتوں میں تکلیف ہے جس کی انہوں نے شکایت کی ہے، تو جس کی بنیاد کے اوپر اب پیمز کی جو ٹیم ہے وہ ان کا معائنہ کرنے کے لیے گئی ہے۔ اب یہ جو غیر معمولی نقل و حرکت ہے وہ عمران خان کا معائنہ کرنے کے حوالے سے، اگر پی ٹی آئی کل سے یا چند روز سے پہلے بات کر رہی تھی تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کی شکایت جائز تھی اور آپ نے اس معاملے کو لٹکایا، اور پھر کیا قباحت ہے؟ پیمز اسپتال اڈیالہ جیل کے ڈاکٹرز تو نہیں ہیں، تو آپ نے پیمز اسپتال سے بھی منگوائے۔ اگر پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ انہوں نے عمران خان کا معائنہ وہاں کے ہاسپٹل کے ڈاکٹر سے کروانا ہے، تو میرے خیال سے تو اس میں کسی قسم کی کوئی قباحت نہیں ہے، لیکن چونکہ ہم نے عمران خان کو سبق سکھانا ہے، لیکن آپ جتنا بھی سبق سکھائیں ایک بات طے شدہ ہے کہ عمران خان کا معائنہ وہاں پہ جا کے کریں گے، عدالتیں عمران خان کے لیے لگائیں گے۔ عمران خان کی ایک خوبی جو ان کے بدترین مخالف بھی اس کا اعتراف کریں گے وہ یہ ہے کہ عمران خان نے ایک دن بھی اگر انہیں کوئی تکلیف ہے، اگر وہ بیمار بھی ہیں، تو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ مجھے ڈاکٹرز کے پاس لے جائیں، مجھے ہاسپٹل شفٹ کر دیں، اللہ تعالیٰ ان کو صحت زندگی دے، اور انہوں نے وہاں پہ ڈٹ کے یہ کہا میں یہیں پہ ہوں، ڈاکٹرز کو بلانا ہے تو یہ تو ان کا حق ہے، اگر آپ یا میں بیمار ہوں تو ہم بھی یہ چاہیں گے کہ ہمارا معائنہ ہونا چاہیے۔ آج پاکستان تحریک انصاف جو ہے انہوں نے قومی اسمبلی کے اندر اس معاملے کو اٹھایا بھی، احتجاج بھی کیا، اور یہ بھی کہا کہ آج منگل کا دن ہے، ملاقاتوں کا دن ہے، اور ہمارے آج بھی لوگ وہاں پہ باہر کھڑے ہوئے ہیں، اور ایک جو سپرڈنٹ ہے وہ ہمارے لوگوں کو عمران خان سے ملاقات نہیں کرنے دیتا۔ تو اس کے بعد جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف نے نہ صرف اسمبلی کے اندر بھی احتجاج کیا، باہر والا میں نے آپ کو بتا دیا، اور انہوں نے واک آؤٹ کیا۔ تو اس دوران جو سپیکر صاحب تھے وہ آج اپوزیشن کو مذاکرات کی دعوت دیتے ہوئے دکھائی دیے، اور انہوں نے کہا کہ دیکھیں بولے کہ معاملات کو حل کرنا ہے تو حکومت کے ساتھ بیٹھ کر بات کریں، یہ گرینڈ جرگہ یا الائنس کی ہمیں سمجھ نہیں آتی، ہمارے لیے گرینڈ جرگہ قومی اسمبلی یا سینٹ ہی ہے۔ بصد احترام ایاز صادق صاحب کو بھی پتا ہے کہ پاکستان کی سینٹ اور پاکستان کی قومی اسمبلی کی کتنی کوئی حیثیت ہے، کتنی کوئی وقت ہے، اور کتنی وہ کوئی گرینڈ جرگہ کی حیثیت رکھتی ہے۔ آپ کے ایوان کے اندر لوگ یہاں سے غائب ہوتے رہے، اٹھا لیے گئے، آپ کچھ نہیں کر پائے، تو میرا خیال یہ ہے کہ اگر آپ اپوزیشن کو، مطلب میں آپ کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ حکومت کے اور تحریک انصاف کی بات چیت شروع ہوئی تو اس وقت کہا گیا جی عمران خان سے بات کرواتے ہیں یا بات کروا دی جائے گی، تو اس بات چیت کے بعد بھی آپ کی اس پوری گورنمنٹ کے پاس یہ کہہ کے گئے کہ ہم آپ کی عمران خان سے بات کروا دیتے ہیں، ملاقات کروا دیتے ہیں، تو آپ وہ ملاقات نہیں کروا پائے تھے، تو اب کیا ہوگا؟ اور ایک اور بات کہ اس طرح سے جس طرح ہاؤس کو چلایا جا رہا ہے وہ سب کے سامنے ہے، اور آج اطلاعات یہ ہیں کہ پشاور ہائی کورٹ نے آلریڈی عمر ایوب صاحب کے اور شبلی فراز صاحب کے جو حلقے ہیں ان کے حوالے سے الیکشن کمیشن کو مزید کارروائی سے روکا تھا، اور اس کے بعد جو آج پشاور ہائی کورٹ نے قومی اسمبلی میں جو نئے اپوزیشن لیڈر ہیں ان کی تقرری بھی روک دی ہے۔ اب میرا خیال تو یہ ہے کہ جو سسٹم اس طریقے سے چل رہا ہے وہ شاید عدالت کے سسٹم کو بھی نہ مانے اور کہ نہیں ہم نے بڑی جلدی کے اندر فیصلہ کرنا ہے اور ہم نے سزا سنانی ہے، تو یہ بھی ممکن ہے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹس، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔